यू आर वॉचिंग इशफाक मंजूर ऑफिशियल। ईरान अमेरिका तनाज़ा पर बात करने से पहले आज हम बात करेंगे कि अमेरिकी प्रेसिडेंट पर जो हमला हुआ है, अमेरिकी प्रेसिडेंट पर हमला हुआ जी एक तकरीब में। तो इस तकरीब में अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट जेडी वैंस और फर्स्ट लेडी मनीला ट्रंप भी मौजूद थी जिस वक्त उन पर हमला हुआ। बहरहाल हमलावर को काबू में कर लिया गया है और कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। और अमेरिकी प्रेसिडेंट का ये कहना है जी कि ये इस हमले का तल्लुक जो है वो ईरान अमेरिका जंग से कतई नहीं है। बहरहाल ये हमला जो है ये तकरीब हो रही थी हिल्टन होटल में। तब हमलावर ने जो कि उसी होटल में मुकीम था हमला किया। बहरहाल हमलावर को पकड़ लिया गया है और उससे मज़ीद तफ्तीश जो है वो जारी है। तो अब चलते हैं जी ईरान अमेरिका तनाज़े की तरफ कि अभी तक जो मुज़ाकरात जो थे दूसरे दौर के मुज़ाकरात जो हैं वो क्यों तअत्तुली का शिकार हो गए हैं। उसकी वजह यह है कि अमेरिका जो है वो अपनी कुछ डिमांड्स कर रहा है, इसी तरह ईरान की भी कुछ डिमांड्स हैं। तो अब्बास अराग़ची साहब जो इस्लामाबाद आए और उसके बाद वो GHQ में गए और वहाँ से जाने के बाद वो उन्होंने फील्ड मार्शल से मुलाकात की है। उसके बाद वो चले गए जी, मस्कत रवाना हो गए हैं। लेकिन उन्होंने अपनी कुछ डिमांड्स जो हैं वो हमें यानी पाकिस्तान को दे दी हैं। मतलब फील्ड मार्शल साहब को उन्होंने अपनी कुछ जो डिमांड्स हैं वो बता दी हैं। उसके बाद सबसे जो अहम बात है वो ये है कि जो हम समझते थे कि ये मुज़ाकरात जो है वो तअत्तुली का शिकार हो गए हैं, लेकिन इसमें जो सबसे अहम खबर जो अभी थोड़ी देर पहले आई है वो ये है कि अब्बास अराग़ची साहब जो है वो मस्कत से सीधा रशिया जाने के बजाय एक मरतबा फिर पाकिस्तान आएंगे। इसका मतलब हम यही कह सकते हैं कि हमें ये एक उम्मीद आई है कि जो मुज़ाकरात है ये इन मुज़ाकरात का अमल जो है वो आगे बढ़ेगा। बहरहाल ईरान ने जो डिमांड्स की हैं वो मैं आपको बताता हूँ कि ईरान की अब की बार जो डिमांड्स हैं वो क्या हैं या ईरान क्या मुतालबात अपने कर रहा है। तो ईरान का सबसे पहला जो मुतालबा है वो यही है कि अमेरिका की जो ये गैर कानूनी ब्लॉकेज है, अमेरिका सबसे पहले इसको ख़त्म करे। तो दूसरा जो इसके ईरान की डिमांड है वो ये है कि हमें यूरेनियम को एनरिचमेंट करने की इजाज़त दी जाए। यानी ईरान का कहना है कि अगर या तो बाकी ममालिक जो हैं जो यूरेनियम के एनरिचमेंट कर रहे हैं, जैसे कतर है या बहरीन है, वो एक छोटे छोटे से ममालिक हैं, वो यूरेनियम के एनरिचमेंट कर रहे हैं, या इसके अलावा इसराइल है वो एनरिचमेंट कर रहा है, तो हम क्यों नहीं कर सकते। तो ज़ाहिर बात है कि वो ये चाहता है। और दूसरी बात तीसरा जो उनका मुतालबा है वो यही है कि हमारे असासे जो हैं जो कि मुंजमद किए हुए हैं उनको बहाल किया जाए। $20 अरब के जो असासे हैं उनके वो बहाल किए जाएँ। और सबसे आखिरी और सबसे अहम जो उनका मुतालबा है वो ये है जी कि लबनान जंग जो अभी तक चल रही है उसको बंद किया जाए। तो ये 4 मुतालबात हैं जो ईरान ने पाकिस्तान को दिए हैं। और ईरान चाहता है कि हम जैसे अमेरिका कहता है कि ईरान जब चाहे मुझे फ़ोन कर सकता है, ईरानी क़यादत जब चाहे मुझे फ़ोन कर सकती है, लेकिन ईरान कहता है कि हम एक ट्रायंगल के थ्रू ही चलेंगे, हम पाकिस्तान को ही मरकज़ मानेंगे, हम पाकिस्तान के थ्रू ही मुज़ाकरात करेंगे। इसके अलावा ईरान अमेरिका से गारंटियाँ भी मांग रहा है। अच्छा, ये मज़े की बात है। अच्छा, ये भी है कि मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ कि अमेरिका की डिमांड्स क्या हैं। अमेरिका ये डिमांड्स करता है कि ईरान जो है वो आबना हुर्मुज़ को खोल दे। और अपनी जो दूसरा अमेरिका की जो डिमांड है वो ये है कि ईरान जो है वो अपनी एनरिचमेंट यूरेनियम के एनरिचमेंट जो है उसको ख़त्म कर दे। अब ये अमेरिका की डिमांड्स हैं और ईरान की डिमांड्स भी मैंने आपको बता दी हैं। अच्छा, ईरान जो है वो गारंटियाँ भी चाहता है कि अमेरिका जो है वो गारंटी दे। अब ईरान ये डिमांड क्यों कर रहा है कि हमें अमेरिका गारंटी दे, तो उसकी पीछे एक बहुत बड़ी वजह है, एक रीज़न है उसके पीछे ये रीज़न है कि इससे पहले भी ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हुए थे। जब जो बाइडन की गवर्नमेंट थी तब ये बात हुई थी कि उस वक़्त
ایران جو تھا وہ تقریباً ایٹم بم بنانے کے بالکل قریب تھا. تو امریکہ کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ آپ جو اپنی انریچمنٹ ہے اس کو ڈیگریڈ کریں اور 60 پر لے جائیں. تو ایران نے ان کی یہ بات مان لی، جس کے بدلے میں ایران نے یہ ڈیمانڈ کی تھی کہ آپ ہمارے اثاثے جو ہے، منجمد اثاثے جو ہے وہ بحال کر دیں. تو وہاں پہ یہ بات ہوئی کہ ٹھیک ہے جی، ہم آپ کے منجمد اثاثے جو ہے، جو $7 ارب کے منجمد اثاثے ہیں وہ بحال کر دیتے ہیں. تو آپ نا اپنی یورینیم کو ڈیگریڈ کر دیں 60% تک. تو ایران نے ایسے ہی کیا. ایران نے جو ہے وہ جو ایٹم بم بنانے کے بالکل قریب تھا، اس نے اپنے انریچمنٹ کو، جو یورینیم انریچمنٹ تھی، اس کو ڈیگریڈ کر کے 60% پر لے آیا. لیکن جب اثاثے بحال ہونے کا وقت آیا تو ہوا ایسے کہ جو ایران کے $7 ارب کے اثاثے جو تھے، جو ساؤتھ کوریا میں پڑے ہوئے تھے، وہ قطر میں آئے. تو قطر میں آتے آتے وہ $6 ارب رہ گئے. یعنی وہ جو $1 ارب تھا نا، وہ ویسے ہی کچھ ساؤتھ کوریا میں جو بینکوں کے اخراجات وغیرہ، یہ وہ اس طرح کے نا ان میں ختم ہو گئے. اور کچھ جو ہے ادھر قطر میں آ کے نا، یہ قطر میں وہ ختم ہو گئے. تو کل ملا کے وہ $6 ارب رہ گئے. اب ایران کہتا ہے کہ اور وہ بھی ان کو نہیں ملے، وہ بھی ابھی تک قطر میں جو ہے وہ منجمد کیے ہوئے ہیں. تو ایران کہتا ہے کہ آپ نے اس سے پہلے بھی ہمارے ساتھ مذاکرات کیے تھے، جس میں آپ نے جو ہے وہ ہمارے ساتھ چیٹنگ کی تھی یا دھوکہ کیا تھا. تو اب کی بار آپ ہمیں گارنٹی دیں، تب ہم آپ کے مطالبات کو تسلیم کریں گے. ظاہری بات ہے کہ امریکہ جو ہے وہ امریکہ کی گارنٹی تو پاکستان یا کوئی اور بھی ملک دینے کے لیے ابھی تیار نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کا کچھ پتہ نہیں ہے. ایک طرف تو امریکہ ادھر اپنے ہرمز پہ اپنی فوجوں کی تعداد مزید بڑھا رہا ہے، اور دوسری طرف مذاکرات بھی کر رہا ہے. بہرحال یہ چیز ہے. اس ساری چیز میں اگر ہم پاکستان کا کردار دیکھیں تو اس کی تعریف جو ہے وہ ساری دنیا کر رہی ہے. بلکہ اگر دیکھیں تو ہم اگر یہ چیز دیکھیں سمجھیں تو یہ ہم پوری دنیا پر ایک احسان ہے، وہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں. کیونکہ پاکستان نے اس وقت جنگ بند کرائی جب کوئی بھی دنیا کا کوئی بھی ملک اس جنگ کو بند کرانے کی طرف توجہ نہیں دے رہا تھا، یا اس میں اتنی ہمت نہیں تھی. تو تب پاکستان نے اپنی ثالثی کا کردار ادا کیا، تب پاکستان درمیان میں آیا اور جنگ جو ہے وہ بند کروا دی. ورنہ آج دنیا کے حالات بالکل مختلف ہونا تھے. دنیا میں مہنگائی بہت زیادہ بڑھ جانی تھی. اس کے علاوہ کاروبار بہت زیادہ متاثر ہونے تھے، جو ابھی بھی متاثر ہے، لیکن اتنے متاثر نہیں ہیں جتنے جنگ سے پہلے تھے. بہرحال اب جو ہے وہ آہستہ آہستہ معیشت کا پہیہ جو ہے وہ چلنا شروع ہو گیا ہے. یہاں پر مزید پاکستان کا کردار کے بارے میں اگر میں بات کرتا چلوں تو پاکستان کی تعریف یا پاکستان کے اس کردار کی تعریف جو ہے وہ پوری دنیا کر رہی ہے. نہ صرف خلیجی ممالک کر رہے ہیں اور یورپ بھی کر رہا ہے اس کی تعریف. پاکستان کی اس کردار کی تعریف جو ہے وہ یورپ بھی کر رہا ہے. بلکہ سب سے بڑی بات جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ واقعی جو ہے جو اچھا کردار کی تعریف کرنی چاہیے، کہ پاکستان کا جو سب سے بڑا جو دشمن کہہ سکتے ہیں یعنی انڈیا، وہ بھی پاکستان کے کردار کی تعریف کرنے پر مجبور ہو گئے. کہ انڈیا میں بہت سے لوگ جو ہیں بڑے بڑے جو ان کے تجزیہ نگار ہیں، وہ بھی پاکستان کی تعریف کرتے ہیں کہ اب پاکستان نے یہ جو کام کیا ہے یہ بہت بڑا کام ہے، جو دنیا کا کوئی بھی ملک نہیں کر سکا وہ کام پاکستان نے کر دکھایا. بہرحال اگر ہم دیکھیں تو جو لوگ اب بھی پاکستان کی نیگیٹیوٹی کو پیش کر رہے ہیں، وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ پاکستان کے سچے یا وہ پاکستانی کہلانے کے لائق ہے. بہرحال ان سبھی چیزوں کے درمیان ہمیں یہ چیز جو ہے وہ سب سے اچھی لگتی ہے، یا جو چیز ہو رہی ہے کہ پاکستان جو عباس راکھتی صاحب ہیں وہ واپس پاکستان آ رہے ہیں. اور اس سے کچھ ہمیں امید ہوئی ہے کہ یہ ڈائلاگز جو ہیں، یہ جو مذاکرات جو چل رہے ہیں، یہ مزید آگے بڑھیں گے. مزید اس طرح کی
تفصیلات اور مزید اس طرح کے اپڈیٹ لینے کے لیے میرے چینل کو دیکھتے رہیے اور اس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اشفاق منظور آفیشیل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.